मुसलमानों की देखा देखी जब हुजूर की खिदमत में हाजिर होते थे तो अस्सलाम वालेकुम कहा करते थे। अगर ये रिवाज ना होता तो ऐसी रिवायतें कहाँ से हमें मिलती। उस पर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाराज़गी का इजहार तो दरकिनार, जब साम भी कहा गया उस वक्त भी बख्शिश की तालीम दी, रिफ़्क़ और रहमत की तालीम फरमाई। तो इसलिए ये जो मसला नया खड़ा कर लिया गया है कि ये हमारा पेटेंट है, अस्सलाम वालेकुम भी पेटेंट बनाया हुआ, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हर अच्छी चीज़ गैरों से गोया कि छीन ली गई है और खुद इस्तेमाल नहीं करते, तो तुम ही अहमदियों को अस्सलाम वालेकुम कह दिया करो। जब गैर अपने गैर मज़ाहिब वालों को कह देते हैं तो तुम्हें क्या तकलीफ है, इस्लाम का अच्छा नमूना दिखाओ। मगर असल बात यह है कि ये जो नमूने तुमने पकड़े हैं ये इस्लाम के हैं ही नहीं, इनका इस्लाम से कोई ताल्लुक़ नहीं है, सिर्फ एक ज़िद और दुश्मनी है, गुस्सा है। और गुस्से की वजह मैं आपको बता दूं है क्या, ये जो इस कदर अहमकाना बातें हो रही हैं इसके पीछे एक ख़ास राज है। वजह यह है कि मौलवियों ने एड़ी चोटी का जोर लगाया कि अहमदियों को गैर मुस्लिम, लानती और हर किस्म की गंदी गालियाँ देते हुए अवाम नास पे ज़ाहिर करें कि इनका दीन से कोई दूर का भी ताल्लुक़ नहीं, इस्लाम के साथ ये वाबस्ता नहीं है, कोई और दीन बना बैठे हैं। बहुत जोर लगाया, बड़े बड़े मुनाजरे हुए, लेकिन अहमदियत के फैलाव को रोक नहीं सके। अहमदी फैलते ही चले गए। वो एक था वो 100 साल में करोड़ हो गया, कोई मामूली बात तो नहीं। ये तकलीफ थी। चुनांचे उन्होंने आखिरी फैसला यही किया कि हमारे दलाइल से तो ये फैलने से रुकते नहीं है, आज ही आ गए हम। 100 साल हमने मुबासे किए, गालियां दी, इनके खिलाफ गंद फैलाया, और फिर भी ये फैलते चले जा रहे हैं। इनको कानून रोके तो रोके, और कानून ये ऐलान करे कि इनका मुसलमानों से कोई ताल्लुक नहीं, फिर लोग यही कहेंगे कि हाँ ठीक है, कानून कह चुका है कि नहीं ताल्लुक, नहीं ताल्लुक। ये चाल थी जिसके जरिए अहमदियत के फैलाव को रोकने की कोशिश की गई थी, और वो कानून पास हुआ, अहमदियों को गैर मुस्लिम करार दिया गया, फिर भी नहीं रुके, फिर भी फैलते चले गए। तो जो 74 का फैसला था, 10 साल उसको फैलने, फूलने, फलने, पनपने का मौका दिया गया, लेकिन अहमदियत की तरफ पहले से ज़्यादा तवज्जो हो गई। यहाँ तक कि मुझे याद है एक दफ़ा जलसा सालाना पर मैं लंगर खाने में वो काम किया करता था, तो 74 के जलसे की बात है, 75 की, एक मजदूरों का लीडर जो एक ग्रोह लेके आया था मजदूरों का, आटा गूंदने पर उनकी ड्यूटी थी, वो एक वक्त एक दफ़ा खड़ा हुआ सबके सामने, उसने कहा मैंने एक बात करनी है। मैंने क्या करें? कहते बात यह है कि मैं आज अपने अहमदी होने का ऐलान करता हूँ। आम मामूली तालीम का आदमी, मैं हैरान रह गया। मैंने कहा तुम्हें सूझी क्या ख्याल आया है? उसने कहा मुझे ख्याल ये आया है कि जो आपके खिलाफ फैसला हुआ है, ये इस फैसले ने मुझे बड़ी देर मुतज़ब्ज़ब रखा है, मुतरद्दिद रखा है, और मैं देर से सोच रहा हूँ कि अचानक ख्याल नहीं आया। मैंने कहा इस फैसले से, ये तो हमारे खिलाफ फैसला हुआ है, तुम उसके नतीजे में अहमदी होने का क्यों ऐलान कर रहे हो? उसने कहा बात यह है कि हमारे मौलवी स्टेजों पर चढ़ कर हमें बताया करते थे कि हज़रत अक़दस मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि उम्मत जब मुतफ़र्रक़ हो जाएगी, फ़िरक़ों में बढ़ जाएगी, तो 72 फ़िरके एक तरफ होंगे और एक जमात एक तरफ होगी। और जो 72 फ़िरके हैं उनके मुतल्लिक़ फरमाया है, उसने कुल्लुहुम फ़िन्नार की बजाय ये कहा कि वो जहन्नमी है। और इसलिए मैं बहुत परेशान रहा हूँ इस अरसे में कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 72 को नादुरुस्त करार दे रहे हैं और एक जमात को सच्चा कह रहे हैं उसके मुकाबले पर। और पाकिस्तान के उलमा और इनके सियासतदानों ने और सब कौम ने गोया मिलकर अपनी असम्बली में एक फ़ैसला कर दिया है कि 72 सच्चे हैं और एक झूठा है, और मोहम्मद रसूलुल्लाह फरमा रहे हैं कि 72 झूठे हैं और एक सच्चा है। तो मैं बहुत परेशान कि मैं जाऊं तो किधर जाऊं? सारी कौम के दानिश्वर उलमा एक तरफ हैं
اور بیک آواز کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک دائرہ اسلام سے باہر اور ہم 72 کی تھیلی میں، اور ہم مسلمان اور یہ غیر مسلم. اور مجھے مولویوں کی بتائی ہوئی محمد رسول اللہ کی یہ آواز آتی ہے کہ نہیں، 72 جھوٹے سچے نہیں ہیں، ایک سچا ہوگا، 72 جھوٹے ہوں گے. کہتے ہیں آخر میری برداشت سے بات باہر نکل گئی. میرا ضمیر مجھے ہمیشہ ٹوکتا رہا کہ اس کے نتیجے میں تمہیں چاہیے کہ اب تم ایک میں شامل ہو جاؤ. بس میں اس ایک جماعت میں شامل ہونے کا اعلان کرتا ہوں جس کی خوشخبری حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عطا فرمائی تھی. یہ اس نے بھری مجلس میں اپنے سب مزدوروں میں کھڑے ہو کے اعلان کیا. بڑا نقطہ، گہرا نقطہ ہے جس کی اس کو سمجھ آئی، اور اس کو پھر میں نے آئندہ بھی ہمیشہ مجالس میں بیان کیا ہے کہ آن حضور کا فیصلہ بڑا واضح اور قطعی ہے، 72 کے خلاف اور ایک کے حق میں. وہ فیصلہ بغاوت ہے اس ایک فیصلے کے خلاف. محمد رسول اللہ 72 کو غلط اور ایک کو سچا قرار دے رہے ہیں، اور اس پاکستان کی اسمبلی بیک آواز 72 کو سچا اور ایک کو جھوٹا قرار دے رہی ہے. اب قوم کی مرضی ہے، جس کو چاہے اختیار کر لے، محمد رسول اللہ کی بات، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات قبول کرے یا اس اسمبلی والوں کی. تو ان کے جب دن برے آئیں تو ہر بات الٹ ہو جاتی ہے. جب قوم کے دن برے آئیں تو یہ مصیبتیں پڑتی ہیں. مصیبت یہ ہے کہ اس کے باوجود مولویوں نے دیکھا کہ بجائے اس کے کہ احمدیت سے لوگ باز آ جائیں، پھر بھی داخل ہونے لگے، اور بعض علاقوں میں تو اس کے نتیجے میں زیادہ تیز رفتاری سے لوگ احمدی ہونے لگے. مجھے یاد ہے جلسے کے دنوں میں اور بعد میں بھی، میں 2 سال 74 کے بعد 10 سال رہا ہوں پاکستان میں، اور مجالس میں شریک ہوتا تھا. جوق در جوق لوگ آتے تھے سوال کرنے کے لیے، کیونکہ اچانک ان کے ذہن میں یہ سوال اٹھ کھڑا ہوا کہ اب تو یہ فیصلہ نہیں ہے کہ 72 میں سے یہ سچا ہے یا وہ سچا ہے یا وہ سچا ہے یا وہ سچا ہے. اتنے بڑے جھمیلے میں کون پڑ سکتا ہے؟ اب تو ہمارے لیے 2 ٹوک فیصلہ ہے، یہ ہیں کہ وہ ہیں. 2 حصوں میں بٹ گئے ہیں. 72 مل کے اپنے اختلافات کے باوجود اپنے آپ کو سچا کہہ رہے ہیں، اور یہ اعلان کر رہے ہیں کہ ہم جو عقیدہ بھی رکھتے ہیں اس کے باوجود ہم مسلمان ہیں. ان میں شیعہ بھی ہیں، ایسے بھی ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ نعوذ باللہ من ذالک حضرت اقدس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مان بعد خلافت غاصبوں کے ہاتھ میں چلی گئی، وہ امیر المنافقین تھے. اور ایسے بھی ہیں جو کہتے ہیں کہ جو یہ کہے وہ اس پر خدا کی لعنت، وہ دائرہ اسلام سے خارج، اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں. یہ سپاہی صحابہ کا جو قصہ چلا ہوا آج کل، اسی رد عمل میں ہے نا، اس عقیدے کے خلاف کہ نعوذ باللہ حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت صدیق یہ سارے امیر المنافقین تھے، اور صرف حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سچے خلیفہ تھے اور بلا فصل خلیفہ تھے. اس پہ جو جھگڑے چلے ہیں میں ان کی طرف نہیں جاتا. ساری لمبی عمر گزر گئی ہے، امت کے 1300 سال یہ جھگڑے چلتے چلے آئے. سوال یہ ہے کہ اس کے باوجود اب یہ دونوں اس فیصلے کی روح سے سچے مسلمان بن گئے، 72 کے اندر آ گئے ہیں. ان کو یہ پاکستان اسمبلی کا تحفظ حاصل ہو گیا ہے کہ تم بے شک یہ عقیدہ رکھو اور سچوں پر تبرہ کرنے کا عقیدہ بھی رکھ لو، تبھی تمہارے اسلام کو کوئی فرق نہیں پڑتا. دوسری طرف بریلویوں اور وہابیوں کا جھگڑا ہے. ان میں بنیادی فرق یہ ہے کہ بریلوی آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہ صرف یہ کہ نور مانتے ہیں بلکہ یہ بھی اصرار کرتے ہیں کہ آن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عالم الغیب تھے. آپ کو غیب کے علم میں گویا خدا کے برابر نہیں تو اس سے ملتا جلتا درجہ حاصل تھا. اور یہ بھی مانتے ہیں کہ وہ ان معنوں میں زندہ ہیں کہ جب آپ حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کرتے ہیں تو آپ کی مجلس میں وہاں سامنے آ کھڑے ہوتے ہیں. تبھی میلاد کی مجالس میں عوام الناس دیکھا دیکھی کھڑے ہو جاتے ہیں، ان کو پتہ نہیں کہ کیوں کھڑے ہو رہے ہیں، لیکن اس کے پیچھے یہ عقیدہ ہے
کہ جب تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیتے ہو وہ تمہارے